वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं डिजिटल अंदाज़ और मैं हूँ रानी अंदलीब। नाज़रीन, आज मैं मौजूद हूँ हीलिंग डोर रिहैब सेंटर में, जहाँ पे न सिर्फ मरीज़ों की ज़हनी सेहत के ऊपर काम किया जाता है, बल्कि उनकी जिस्मानी और नफ्सियाती सेहत के ऊपर भी भरपूर तवज्जो दी जाती है, ताकि यहाँ आने वाले पेशेंट्स जो हैं ठीक हो के दोबारा से माशरती सरगर्मियों में हिस्सा ले सकें और अपनी ज़िंदगी में बेहतरीन तरीके से काम कर सकें। नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ हैं मौजूद हैं डॉक्टर असद अली नूर, सीईओ हैं हीलिंग डोर रिहैब सेंटर के। तो आइए उनसे बात करते हैं और जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर, कैसे हैं आप? जी अल्लाह का शुक्र, आप ठीक हों? अच्छा, असद साहब, मुझे ये बताइए कि सबसे पहले हीलिंग डोर रिहैब सेंटर का क़याम कब हुआ और इस सेंटर को बनाने का आपका मकसद क्या था? जी, हीलिंग डोर रिहैब एंड साइकियाट्रिक सेंटर का जो इख्तिमाम हुआ या जो हमारी इनॉग्रेशन हुई, जो आगाज़ हुआ अप्रॉक्सीमेटली वो 2020 में ही हुआ। उससे पहले मैं ख़ुद डिफरेंट रिहेबिलिटेशन सेंटर्स और साइकियाट्रिक हॉस्पिटल्स में काम कर चुका हूँ, और उसके बाद फिर हमने ओवरऑल एक टीम बनाई और उस टीम के तहत हमने यहाँ पर मरीज़ों को सर्विसेज देना शुरू किए, जिसमें ड्रग एडिक्शन के भी पेशेंट्स होते हैं और साइकियाट्रिक इलनेस के भी पेशेंट्स होते हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, मुझे ये बताइए कि पाकिस्तान में नशे के मसाइल और ज़हनी जो मसाइल हैं वो क्यों बढ़ते जा रहे हैं और आप इसको किस तरह देखते हैं? देखिए, हम एक डेवलपिंग कंट्री में रहते हैं और यहाँ पर डिफरेंट इश्यूज़ आप फेस कर सकते हैं। डिफरेंट डेली बेसिस पे हम देख रहे हैं कि बहुत सारे हमारे सोशल इश्यूज़ भी है, पर्सनल इश्यूज़ भी है, फिर फाइनेंशियल इश्यूज़ भी है, चूँकि हमारी जो पॉपुलेशन है वो मोस्टली लोअर मिडिल क्लास से ही बिलोंग करते हैं। ऑन द अदर हैंड अगर हम देखें तो आबादी भी बहुत ज़्यादा तेज़ी के साथ बढ़ रही है। तो मुख्तलिफ़ किस्म के इस तरह के सोशल इश्यूज़ है जो कि उसकी वजह से फिर ज़ाहिर सी बात है, या ड्रग एडिक्शन या नफ्सियाती मसलों का बहुत बड़ा मसला भी बना हुआ है कि लोग ज़हनी तौर पर मफलूज हो रहे हैं, उनको मसले शुरू हो रहे हैं, उनको एंग्जाइटी हो रही है, उनको डिफरेंट किस्म के डिप्रेसिव सिम्टम्स आते हैं या किसी में कोई और नफ्सियाती मसले आते हैं। तो रीज़न्स बहुत ज़्यादा है, लेकिन जो मेन कॉजेज़ है वो ये है कि सोशल इश्यूज़, और इसके अलावा फिर अवेयरनेस भी नहीं है हमारे पास, क्योंकि पता भी नहीं है लोगों को कि अगर किसी को कोई नफ्सियाती मसला हो, कोई ज़हनी मसला हो, तो उसके लिए करना क्या है। फिर यहाँ पर अवेयरनेस पे हमारी सोसाइटी में कोई काम नहीं हो रहा, प्रिवेंशन पे कोई काम नहीं हो रहा कि अगर कोई ड्रग्स की तरफ जा रहा है तो उसको पहले आगाही नहीं होती कि मैं किसी अच्छी चीज़ की तरफ जा रहा हूँ या किसी गलत चीज़ की तरफ जा रहा हूँ। तो अवेयरनेस की बहुत बड़ी कमी है। ये एक बहुत बड़ा रीज़न है कि इस मुल्क में ये जो स्टिग्मेटाइजेशन है या मेंटल हेल्थ पे काम नहीं हो रहा। तो ये बहुत सारे मल्टीपल रीजंस है इसके। तो आपके पास पेशेंट ट्रीट होते हैं या आपके पास जो पेशेंट काउंसलिंग के लिए आते हैं, तो सोसाइटी का क्या बिहेवियर होता है उनके साथ जब यहाँ से ठीक होने के बाद जाते हैं? उस सोसाइटी का कितना किरदार है आपकी नज़र में? जी बिल्कुल, एक बहुत बड़ा रोल है, एक बहुत बड़ा किरदार है सोसाइटी का, क्योंकि जनरली अगर कोई भी मरीज़ किसी साइकियाट्रिक इशू के लिए किसी साइकियाट्रिस्ट या किसी साइकोलॉजिस्ट की तरफ अप्रोच करेंगे, तो सबसे पहले जो स्टिग्मा है लोगों के जहन में वो तो ये है कि लोग ये पागल है, इनको कोई नफ्सियाती मसला है। ब्रेन है, एक आर्गन है जिसमें फंक्शनिंग होती है, जिसमें हार्मोनल चेंजेस आ सकते हैं, जिसमें थॉट्स पैटर्न में चेंजेस आ सकते हैं। उसको ठीक करने के लिए ज़रूरी है कि आप उसी मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल की तरफ जाए जो साइकियाट्रिस्ट है, जो साइकोलॉजिस्ट है, ताकि वो आपको हेल्प आउट कर सके। लेकिन सोसाइटी का रोल इस तरह है कि अगर कोई मरीज़ अंदर से लड़ रहा है, वो प्रॉब्लम्स में है, वो मुश्किलात में है, वो डिफ़िकल्टीज़ में है, वो नॉर्मल लाइफ नहीं गुजार सकता, लेकिन स्टिल ही और शी कैंट अप्रोच एनी प्रोफेशनल। उसका रीज़न ये है कि अगर वो जाएगा तो वहाँ से लोगों ने स्टिग्मेटाइज़ करना है कि ये तो पागल है, इनको तो कोई नफ्सियाती मसले हैं। तो ये मुख्तलिफ़ किस्म के कॉजेज़ है जो कि इस तरफ फिर बढ़ते जाते हैं। अच्छा, आप मुझे बताएं कि हीलिंग डोर रिहैब सेंटर में आपकी टीम जो है वो किस तरह पेशेंट के साथ ट्रीट करती है? क्या थेरेपीज़ होती हैं और किस तरह आप पेशेंट को लेकर चलते हैं? मुख्तलिफ़ किस्म के तरीक़ाकार होते हैं, चूँकि हमारी पूरी टीम जो कि जिसमें कंसल्टेंट साइकियाट्रिस्ट भी काम कर रहे हैं, साइकोलॉजिस्ट भी काम कर रहे हैं, फिजिशियंस और मेडिकल डॉक्टर्स, योगा मेडिटेशन एक्सपर्ट या स्पिरिचुअल हीलर्स भी काम कर रहे हैं। इसके अलावा हमारा जो सपोर्टिंग स्टाफ है, जो नर्सिंग स्टाफ है, वो भी काम कर रहे हैं। तो एक होलिस्टिक अप्रोच के तहत ही हम यहाँ पर मरीज़ों का इलाज करते हैं। जो पहला स्टेप होता है किसी भी मरीज़ का, जब गेट से अंदर होता है तो उनका स्क्रीनिंग और असेसमेंट हो जाता है। स्क्रीनिंग और असेसमेंट में हमने पेशेंट की फैमिली से भी हिस्ट्री लेनी होती है और मरीज़ को भी देखना होता है, उसको भी असेस करना होता है।
اور اسی کی بیس پر پھر ہم اس مریض کا ایک پراپر ٹریٹمنٹ پلان بناتے ہیں جس میں سائیکیٹرسٹ نے اپنی سائیکیٹرک پرسپیکٹیو سے مریض کے ایریاز کو کور کرنا ہے, سائیکالوجسٹ نے اپنے تھراپیوٹک ویز میں کور کرنا ہے, جو کوئی اور میڈیکل کوماربلٹیز ہو تو اس کو پھر فزیشینز یا جو میڈیکل اسپیشلسٹ ہے انہوں نے دیکھنا ہوتا ہے. تو اوورآل ایک پورا ہولسٹک اپروچ کے تحت ہی ایک ٹریٹمنٹ پلان بنتا ہے اور اس میں ہم مریض کے لائف کے ہر ایریا پہ کام کرتے ہیں, چاہے وہ سوشل لائف ہو, چاہے وہ پرسنل لائف ہو, چاہے وہ سائیکولوجیکل ہیلتھ ہو, چاہے وہ فزیکل ہیلتھ ہو. تو تقریباً زندگی کے ہر حصے کو ہم کور کرتے ہیں تاکہ مریض واپس ایک نارمل لائف کی طرف آ جائے. ٹھیک ہو گیا. اچھا, جہاں پہ جو پیشنٹ آپ کے پاس آتے ہیں, مطلب جو ایکسٹریم لیول کے عادی ہوتے ہیں اس نشے میں اور بہت زیادہ ان کو پرابلم ہوتی ہے, تو ان کا کرائٹیریا کیا ہوتا ہے, ان کے علاج کا پروسیس کیا ہوتا ہے, یہاں پہ آپ کا کوئی اسٹے وغیرہ کا سسٹم ہے, مریض کو رکھتے ہیں, کس طرح اس کو لک آفٹر کرتے ہیں؟ جی بالکل, تقریباً ہمارا انڈور ہی سسٹم ہے اور سارے مریض ہمارے پاس انڈور داخل ہی ہوتے ہیں. اس کے لیے اکوموڈیشن, فوڈ, میڈیکیشن, سائیکیٹرک اسسٹنس, میڈیکل اسسٹنس, اسپریچول اسسٹنس, اوور آل لائف کی جتنی بھی بیسک نیسیسٹیز ہیں وہ تقریباً اس ایک چھت کے نیچے ہی ہے. ساری سروسز ہم یہاں پر ہی پرووائڈ کرتے ہیں. جو آپ نے ذکر کیا کہ کوئی ایکسٹریم کیسز ہوتے ہیں, تو بہت سارے ایکسٹریم کیسز آ جاتے ہیں جو کہ مینٹلی ان ویل ہوتے ہیں, جو کہ نفسیاتی طور پر ٹھیک نہیں ہوتے, گھر والے ان کو سمجھتے ہی نہیں ہے کہ ان کے ساتھ ہم کیا کریں. تو اس میں ہماری پوری ٹیم ٹرینڈ ہے, وہ جیسے یہاں پر آتے ہیں تو ہم ان کو پراپر وہ میڈیکیشن بھی شروع کرا دیتے ہیں, ان کو پراپر ان کی ہائیجین کی طرف لے کے جاتے ہیں, ان کو ٹریٹمنٹ کے جو باقی ایریاز ہیں جس طرح تھراپیز ہو گئے, گروپ سیشنز, انڈیویجول سیشنز, ان سارے پروسیس میں اس کو لے کے آتے ہیں. تو ود ان فیو ڈیز وہ مریض پھر نارملی بیہیو کرنا شروع ہو جاتے ہیں. بیسیکلی میں یہاں پر ایز اے کنسلٹنٹ کلینکل سائیکالوجسٹ ہوں, اور میری جو فیلڈ ہے اس میں میں نے پیشنٹس کے ساتھ جو میرا انٹریکشن ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے تھیراپی سے ریلیٹڈ, کہ میں نے پیشنٹ کو کس طرح سے گائیڈنس کاؤنسلنگ دینی ہے تاکہ وہ اپنی لائف میں واپس جا سکیں, اور ان کو سائیکو ایجوکیٹ کر سکوں کہ ان کی ڈیزیز ہے کیا, اور اس ڈیزیز کی وجہ سے ان کی لائف میں ان کی مینٹل ہیلتھ کے اوپر کیا افیکٹس آئیں. ریہیب بیسیکلی ہے یہ ایسی جگہ ہے جس میں آپ لوگوں کو ایسی سروسز پرووائڈ کرتے ہیں کہ وہ زندگی میں واپس جا سکیں. تو یہاں پر بھی اور باقی ریہیب سینٹرز میں بھی یہی اسپیشلٹی ہوتی ہے کہ یہاں پہ ایڈکشن کے پیشنٹ بھی ہوتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ سائیکیٹرکلس کے پیشنٹ بھی ہوتے ہیں, کیونکہ بعض اوقات جہاں پر پیشنٹ خود ولنگ نہیں ہوتا ٹریٹمنٹ کے لیے, جب فیملی کے تھرو پیشنٹ ہمارے پاس آتا ہے تو اس وقت اس کا ڈینائل کو بریک کرنا, اسے وہ ساری چیزیں ریئلائز کرانا اور اس کا ڈینائل کو بریک کرنا, تو وہ ساری چیزیں تھوڑی سی ٹف ہوتی ہیں, کیونکہ پیشنٹ کے اندر ڈرگ کرنے کی وجہ سے اتنے زیادہ ایڈکٹیو بیہیویئرز آ جاتے ہیں جس کی وجہ سے ریکوری جو ہو رہی ہوتی ہے وہ اس کی ریشو کم ہو جاتی ہے. ہاں, کیونکہ پھر ریلیپس ریٹ ہائی ہو جاتا ہے, تو وہاں پہ تھوڑی سی مشکل آتی ہے, بٹ ود دا پیسج آف ٹائم جو چیزیں ریئلائز ہوتی ہیں, پیشنٹ کا ڈینائل بریک ہوتا ہے, تو پھر ایزی ہو جاتا ہے. کیا تو میتھڈ کیا ہوتا ہے آپ کی کاؤنسلنگ کا, کیا کوئی تھراپیز ہوتی ہیں یا کاؤنسلنگ کیا چیزیں آپ یوز کرتے ہیں؟ جی بیسیکلی ہمارے پاس ڈفرینٹ تھراپیز ہوتی ہیں. پہلے تو پیشنٹ کو سائیکو ایجوکیٹ کرنا اس کی ڈیزیز کے بارے میں کہ ڈیزیز ایکچولی ہے کیا. جی تو ناظرین, یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو جس میں ہم نے آپ کو تفصیل سے بتایا کہ کس طرح ایک نشہ انسان کی صحت کو متاثر کرتا ہے, کس طرح آپ انزائٹی اور ڈپریشن کا اگر شکار ہیں تو آپ ڈاکٹر سے رجوع کر سکتے ہیں بغیر کسی ڈر کے اور بغیر کسی پریشانی کے, کس طرح ریہیب سینٹر میں علاج کیا جاتا ہے. اور ہیلنگ ڈور ریہیب سینٹر ایک ایسا ادارہ ہے جہاں پہ نہ صرف مریض کو بڑے اچھے طریقے سے میڈیسن سے ٹریٹ کیا جاتا ہے بلکہ یہاں پہ آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز بھی کروائی جاتی ہیں تاکہ پیشنٹ جو ہے بالکل ریلائبل ہو سکے اور اپنی زندگی میں مکمل واپس آ سکے. یہاں کا وزٹ کرنے کے بعد میں ایک جو میسیج دینا چاہوں گی وہ یہ ہے کہ جب ایک پیشنٹ اتنا ٹائم لگاتا ہے, جب یہاں کے ریہیب سینٹر میں ڈاکٹر اس پہ اتنی توجہ دیتے ہیں اور باہر آتا ہے, تو میری گزارش ہے ان والدین سے کہ اپنے بچوں کو تانے دینے کے بجائے ان کا ساتھ دیں, ان دوستوں کے کہ دوبارہ ان کو وہ لت یا وہ ڈپریشن دینے کے بجائے ان کو گلے لگائیں, ان کو ساتھ لگائیں تاکہ وہ دوبارہ سے زندگی میں واپس آ سکیں اور اپنی زندگی میں ہیلدی ایکٹیویٹیز کو جاری رکھ سکیں. مجھے دیجیے اجازت, ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں.